बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम और आप हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। बड़ी अहम एक डेवलपमेंट है, इसलिए मैं फ़ौरी तौर पर ये वीलॉग भी कर रहा हूँ आपके साथ। पिछले वीलॉग में हमने इसका थोड़ा सा थंबनेल में तज़किरा किया था, और वो इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने वज़ारत ख़ज़ाना से जवाब तलब कर लिया है कि फ़ंड्स की फ़राहमी क्यों नहीं हुई, और इसके लिए स्पेशल मैसेंजर भिजवाया गया, तहरीरी तौर पर जवाब मांग लिया गया। इसका मतलब ये है कि अदालत, क्योंकि कल तक की डेडलाइन थी, अदालत ने कहा था कि 27 तारीख तक जमा हो जाए, तो इलेक्शन कमीशन ने तो आज सुबह जमा करवा दिया, लेकिन वज़ारत ख़ज़ाना ने जमा नहीं करवाया था। इसकी अहमियत क्या है, और ये मैं क्यों कह रहा हूँ कि ये बड़ी अहम डेवलपमेंट है। इसका मतलब ये है कि जो इलेक्शन के हवाले से हुकूमत के और पीटीआई के मुज़ाकरात हो रहे हैं, अदालत ने जैसे कल कहा था अमली तौर पर अब अपने आप को इससे अलहदा कर लिया है कि ठीक है, ये मुज़ाकरात हों सियासतदानों के बीच में, जो भी वो फ़ैसला करेंगे जब आएंगे तो देख लिया जाएगा। लेकिन रिट ऑफ सुप्रीम कोर्ट, जिस तरीके से इस हुकूमत ने मजाक उड़ाया है, अगर चीफ जस्टिस उमर अताब बंदयाल इस मामले को कानून के मुताबिक डील नहीं करते, अगर ये 3 मेंबर बेंच जिन्होंने इस अदालती हुक्म को हवा में उड़ाया है और फंड्स जमा नहीं कराए, बल्कि उसके जवाब में एक 2 नंबरी की कि काबीना से मैटर जाता है कौमी असम्बली में, कौमी असम्बली इसको रिजेक्ट करती है, लेकिन साथ ही शहबाज शरीफ पर इत्मीनाद का इजहार करती है, और उसमें 180 वोट बता दिए जाते हैं। वो वोट भी शामिल कर लिए जाते हैं जो सुप्रीम कोर्ट के अहकामात के तहत काउंट नहीं किए जा सकते। तो एक सीधी कन्फ्रंटेशन। और फिर जिस तरीके से इलेक्शन के हवाले से इसहाक डार ने तकरीर की कि क्या है अगर 2-3 महीने नहीं होते, तो सुप्रीम कोर्ट के जो अहकामात हैं उस पर जो बिलावल भुट्टो का जो रवैया, उस पर ये जो सियासतदानों ने जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट के अहकामात की तौहीन की है, जिस तरीके से, और ये मामला इलेक्शन का था, ये मामला किसी को सज़ा देने का नहीं था। पंजाब के 12 करोड़ लोग इस वक्त उनके ऊपर इलेक्टेड गवर्नमेंट नहीं है, उनकी हुकूमत नहीं है, और ये बिलावल भुट्टो ने और शहबाज शरीफ ने ये पंजाब के जो लोगों के जो हकूक़ थे वो गज़ब किए, यानी पंजाब को डिनाई किया है। हालांकि जुल्फ़िकार अली भुट्टो भी पंजाब का लीडर था, सिंध में तो उसको वोट ही नहीं मिले थे, लेकिन इन्होंने जो बिलावल भुट्टो ने जिस तरीके से पंजाब का जब मामला आया है और केपीके का मामला आया है, तो जो इन्होंने एक तासुब का इजहार किया है सुप्रीम कोर्ट, यानी सुप्रीम कोर्ट के अहकामात को इन्होंने मजाक उड़ाया, और कोई भी बात हो भुट्टो की फांसी का जिक्र करना शुरू कर देते हैं। भाई तब मार्शल्लाह था और उस वक्त सिविलियन गवर्नमेंट नहीं थी। अभी तो जो कुछ हो रहा है ये सिविलियन गवर्नमेंट कर रही है, भले सपोर्ट किसी की भी हो इनके पीछे, मैं इस बहस में नहीं जाता, लेकिन अभी तो फ्रंट पे ये है। और ये इनका किरदार ये है कि जब ये कहते थे कि जो उसका यार है वो पता नहीं क्या कुछ है, फिर उसी की झोली में बैठ गए जाके। तो पीपल्स पार्टी का मैं जिक्र इसलिए कर रहा हूँ ख़ास तौर पर कि देखें ये 73 के आइन की खालिक थी, और माजी में जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने जो खून दिया, मुहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने जो अपनी जान दी, वो पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ के लिए थी। यानी भुट्टो साहब ज़ाती हवालों से तो ज़ियाउल हक से जो चाहते वो कर सकते थे एग्रीमेंट, लेकिन उन्होंने कहा कि तुमने आइन तोड़ा है, इसकी सज़ा तुम्हें मिलेगी। इसलिए जुल्फ़िकार अली भुट्टो तख्तादार पर गया, ताकि आने वाली नस्लें जो हैं वो ये याद रखें कि कानून की जो अमलदारी है उसके लिए कैसे हमने अपनी जान देनी है। लेकिन आप ये इनकी तकारीर सुने, सबसे जो सुप्रीम कोर्ट के ख़िलाफ़, जो मैं कहूँ कि अगर मैं एज ए स्टूडेंट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, एज ए स्टूडेंट ऑफ लॉ की हैसियत से देखूँ, तो जो सबसे ऐसी तकरीर जिसने मायूस किया, मैं मतलब उसे घटिया नहीं कहना चाहता, मैं कोई इस तरह के अल्फाज नहीं बयान में वो बयान नहीं करना चाहता, इसलिए कि बहरहाल बिलावल जो हैं वो मोहतरमा के साहबजादे हैं और जुल्फ़िकार अली भुट्टो के नवासे हैं, और वो 2 शख्सियात ऐसी हैं जिन्होंने अपनी जान दी और पूरा पाकिस्तान उनका एहतराम करता है। लेकिन इंतहाई मायूसी, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान
نے اس کا نوٹس لے لیا ہے، مجھے میرے ذرائع بتا رہے ہیں، فیصلہ آنے والا ہے، یہ آپ لکھ لیں۔ جن لوگوں نے آئین کی خلاف ورزی کی ہے، چاہے وہ شہباز شریف ہے، یہ وزارت خزانہ سے جواب آئے گا، تحریری طور پر رسپانسبلٹی فکس ہوگی، اور چیمبر میں جو مجھے ذرائع بتا رہے ہیں، چیمبر میں اس کو دیکھا جائے گا۔ جو ہم سمجھتے ہیں، جو وکیل میری انور منصور صاحب سے بات ہوئی ہے، میری عابد زبیری صاحب سے بات ہوئی ہے، اہم وکیل یہ بات کہتے ہیں، ہم یہ سوچنے سمجھنے سے قاصر ہیں کہ کس طرح آپ سپریم کورٹ کے احکامات کو اس طرح ہوا میں اڑا سکتے ہیں، اور پھر آپ سازش کیا کر رہے ہیں؟ آپ پارلیمان کو سپریم کورٹ کے سامنے ایک طرح سے تاثر دے رہے ہیں کہ یہ پارلیمنٹ اور سپریم کورٹ کی لڑائی ہے، اور جو انہوں نے اعتماد کا ووٹ لیا ہے شہباز شریف کے لیے، وہ تو اس نے تو ثابت کر دیا کہ سازش ہے۔ یعنی کابینہ میں آپ اسے لا کے اسے کہتے ہیں جی کہ جس کی کابینہ میں قانون کے تحت ضرورت نہیں ہے، کیونکہ قانون کے تحت صرف آپ نے انفارم کرنا ہے ہاؤس کو کہ یہ پیسے کانسٹیٹیوشنل ڈیوٹی کے لیے جا رہے ہیں، لیکن یہ اس سے پہلے اپروول کی بات کر رہے ہیں، یہ اس کا آئین میں ذکر نہیں ہے۔ لیکن کیونکہ منی بل اگر مسترد ہو جائے، بجٹ یعنی فائنانس بل اگر مسترد ہو جائے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حکومت کے پاس میجورٹی نہیں ہے، تو کابینہ میں پیش ہوا، کابینہ نے ریجیکٹ نہیں کیا، اپروو کر کے اسے کہا کہ کابینہ اس کو بھیج دو پارلیمنٹ میں، تو پارلیمنٹ نے ریجیکٹ کیا، لیکن ساتھ ہی اعتماد کا ووٹ دے دیا شہباز شریف کو۔ تو ایک سازش ہے کہ کورٹ جو ہے وہ اس بنیاد پر یہ نہ کہہ سکے کہ آپ کی جو حکومت ہے وہ تو اب اس کے دے آر ناٹ کمانڈنگ دی میجورٹی۔ اب جو وزارت خزانہ سے رپورٹ مانگی گئی ہے، بھلے یہ ایک تاریخ پر طے کر لیں الیکشن قومی اسمبلی اور چاروں صوبائی اسمبلیوں کا، جو 2 دفعہ سپریم کورٹ کے احکامات کو مسترد کیا ہے وزارت خزانہ نے اور وزیر اعظم صاحب نے، کیونکہ بطور وزیر اعظم وہ کابینہ کو ہیڈ کرتے ہیں، اینڈ دا بکٹ اسٹاپس ایٹ ہم۔ یہ میں آج آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ اگر کوئی بہت سالڈ ڈیفنس نہ ہو تو یہ دونوں سزا پائیں گے، اور سالڈ ڈیفنس ہمارے پاس نہیں ہے، ہمیں نظر نہیں آ رہا۔ سپریم کورٹ نے اسی لیے تحریری جواب اسپیشل میسنجر کے ذریعے مانگا ہے وزارت خزانہ سے۔ اس میں اسٹیٹ بینک بھی تڑکا جائے گا۔ اسٹیٹ بینک کو یہ کہا گیا تھا، اسٹیٹ بینک نے یہ کہا تھا کہ آپ یہ آرڈر کر دیں تو اس کے بعد ہمیں کسی آرڈر کی ضرورت نہیں ہے۔ جو کمٹمنٹ چیمبرز میں کر کے گئے وزارت خزانہ والے، وزارت اور یہ اسٹیٹ بینک والے، سب اس سے جا کے پیچھے ہٹ گئے۔ تو جو احکامات الیکشن ایک دن ہوں، دوسرے دن ہوں، 14 مئی کو ہوں، کب ہوں، لیکن جو سپریم کورٹ کے احکامات کی خلاف ورزی ہے اس پر اگر چیف جسٹس عمر عطا بندیال اور اس بینچ نے اگر سزا نہیں سنائی ان لوگوں کو، تو میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ ٹکے ٹوکری کر دیا پورا نظام ان سیاستدانوں نے۔ اور سپریم کورٹ کے اگر احکامات اس طرح ہوا میں اڑائے جاتے ہیں، اور سیاستدانوں کو اور جو ریلیٹو بیوروکریٹس ہیں، یعنی جو سیکرٹری ہیں، ان کا کام تھا یہ کہ وہ وزیر اعظم وزراء کو یہ سمجھاتے کہ یہ سپریم کا آرڈر ہے، ہم اس پہ سائن نہیں کریں گے، ہم اس کو انڈورس نہیں کرتے، لیکن انہوں نے بھی اس غیر قانونی پروسیس میں، کام میں اس حکومت کا ساتھ دیا، تو سزا وہ بھی ڈیزرو کرتے ہیں۔ اور اگر سپریم کورٹ نے سزا نہیں دی تو کل نہ کوئی سپریم کورٹ کے ساتھ کھڑا ہوگا، نہ اس ملک میں کوئی قانون اور آئین کی کوئی قدر ہے، نہ آئین اور قانون انفورس ہے، نہ یہ کوئی ایسی سوسائٹی ہے جس میں رول آف لا ہے۔ تو یہ سپریم کورٹ اپنے آپ کو نہیں بچا رہا، یہ سپریم کورٹ پاکستان کو بچائے گا، ان لوگوں کو گھر بھیج کے جو سپریم کورٹ کے احکامات کی خلاف ورزی کرتے ہیں، کیونکہ آئین پاکستان یہ کہتا ہے کہ ایوری جوڈیشل اینڈ ایگزیکٹو اتھارٹی ہیو ٹو کم ان ایڈ آف سپریم کورٹ آف پاکستان۔ فیصلہ آنا چاہیے، یہ کچھ بھی کرے، قوم چیف جسٹس صاحب کے ساتھ کھڑی ہے، وکلا چیف جسٹس صاحب اور عدالت کے ساتھ کھڑے ہیں۔ یہ چند لوگ ہیں جو قابض ہیں، یہ جو مرضی کریں، لیکن آپ پر یہ فرض بنتا ہے، لوگوں کی یہ ڈیمانڈ ہے عمر عطا بندیال صاحب کہ آپ فیصلہ کریں، اور لوگ آپ کے ساتھ ہیں۔ اگلی ویڈیو تک اجازت، اللہ نگہبان۔